बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद पाक रोज़ाना हमें कितना पढ़ना चाहिए, कितनी तादाद में पढ़ना चाहिए और कौन सा दरूद पाक पढ़ना चाहिए, ये कुछ ऐसे सवालात हैं जो अक्सर पूछे जाते हैं। तो आज हम आपके साथ इस बात को थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे कि दरूद पाक रोज़ाना पढ़ना कितना चाहिए। देखें, इसका अगर मैं पर्सनली आपके साथ अपना व्यू आपके साथ शेयर करूं तो वो ये है कि रोज़ाना उतना दरूद पाक पढ़ें जितनी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको तौफीक देता है, जितनी दरूद पाक पढ़ने की आप नियत करते हैं। और दरूद पाक जो पढ़ना होता है ना जी, ये आपका मुहब्बत का इजहार है हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप अपनी मुहब्बत का इजहार कम करते हैं या ज़्यादा करते हैं, या ये आप पे डिपेंड करता है कि आप दरूद पाक के ज़िक्र और इस वजीफ़े को कितनी प्रायोरिटी देते हैं। एक बात। दूसरी बात ये कि खालिक़े कायनात जिसको चाहता है ना, अपने उस बंदे को दरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाता है। ये वो वाहिद इबादत है जिसे अल्लाह पाक चुन ले, उसे ये अता कर देता है। ठीक है। अब ये जो सवाल है कि जी हमें रोज़ाना कितना दरूद पाक पढ़ना चाहिए, तो इसका बड़ा सादा सा जवाब है कि जी आप जितनी आप नियत करते हैं, जितनी अल्लाह पाक ने आपको तौफीक दी है पढ़ने की, उतना आप रोज़ाना पढ़ें। लेकिन शौक़ से, लगन से रोज़ाना पढ़ा करें। जब आप किसी भी चीज़ के अंदर मुस्तकिल मजाजी के साथ काम करना शुरू करते हैं ना, किसी भी अमल में इस्तकामत पैदा करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके उस अमल में बरकत डाल देता है। और आप यकीन करें कि जब आप दरूद पाक को मोहब्बत से पढ़ना शुरू कर देंगे ना, चाहे वो कम तादाद ही क्यों ना हो, तो आप आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ अपने अंदर महसूस करेंगे कि आपकी दरूद पाक पढ़ने की जो तादाद है या कसरत में अल्लाह पाक इजाफ़ा फरमाता चला जा रहा है। और ये चीज़ खुद ब खुद आपके अंदर डेवलप होती है कि अगर आप 100 मरतबा रोज़ाना पढ़ते हैं तो कुछ अरसे बाद आपका दिल करेगा कि ये अब मैं 200 मरतबा पढ़ूं या मैं अब 500 मरतबा पढ़ूं, और ख़ुद ब खुद आपके अंदर ये कैफ़ियत पैदा होगी कि मुझे इतना अब दरूद पाक पढ़ना है या मुझे इस तादाद को अब बढ़ाना है। तो पहली बात तो ये कि अल्लाह पाक आपको तौफीक देता है, जितनी तौफीक मिलती है उस तौफीक के मुताबिक रोज़ाना अपनी हाज़िरी लगवाया करें। जितनी आप, फिर अगली बात ये कि जितनी आप नियत करेंगे ना, अल्लाह पाक तो फिर देखे ना, आमाल का दारो मदार नियतों पर होता है। ठीक है। आप जितनी मुहब्बत के साथ जितना दरूद पाक पढ़ने की नियत करेंगे ना, अल्लाह पाक आपकी मदद फरमाएगा। ये सारी बात जो है नियतों पर आकर ख़त्म हो जाती है। जितनी आपके अंदर मोहब्बत और लगन होगी ना, जैसे मैंने पहले शुरू में कहा ना कि ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपकी मोहब्बत का इजहार है, ये अंदाज़ है आपकी मोहब्बत का। दरूद पाक भेजना हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में, तो ये अब आप पे डिपेंड करता है कि आप रोज़ाना कितना नजराना भेजना चाहते हैं। आप हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में अपनी मोहब्बत का नजराना कितना पेश करना चाहते हैं। और मेरा नहीं ख्याल कि बहैसियत मुसलमान हम ये चाहेंगे, लाजमी तौर पर चाहेंगे कि हम हजूर की बारगाह में ज़्यादा से ज़्यादा अपनी मोहब्बत का इजहार कर सकें। और अपनी मोहब्बत का इजहार का सबसे खूबसूरत जो ज़रिया है वो है दरूद पाक की याद, दरूद पाक का ज़िक्र, दरूद पाक भेजना, दरूद पाक पढ़ना। जितना आप दरूद पाक पढ़ते हैं, इतनी ही आपकी निस्बत
آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بنتی چلی جاتی ہے، آپ کا رابطہ بحال ہونا شروع ہو جاتا ہے، آپ جانے پہچاننے لگ جاتے ہیں حضور کی بارگاہ میں اور عرش پر بھی خاص طور پر، ٹھیک ہے، آپ لوگ فرشتوں کی نگاہوں میں آ جاتے ہیں کہ زمین پر یہ فلاں بندہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر روزانہ اتنی مرتبہ درود پاک بھیجتا ہے۔ تو اب یہ تو سوال ہی یہاں پر آ کے اس بات پر آ کے مطلب ختم ہو جاتا ہے نا کہ آپ اپنی محبت کا اظہار کتنی دفعہ کرنا چاہتے ہیں حضور سے۔ تو جتنا ہو سکے، جتنی نیت کر سکتے ہیں، اور جتنی پھر سب سے بڑھ کر جو بات ہے کہ جتنی اللہ رب العزت آپ کو توفیق عطا فرماتا ہے اتنا درود پاک پڑھیں، اور جتنی توفیق ملتی ہے اگر اس ملی ہوئی توفیق کو آپ انتہائی خلوص نیت کے ساتھ پورے صدقے دل کے ساتھ ادا کرتے ہیں اور اہتمام کرتے ہیں درود پاک پڑھنے کا، جتنی رب کائنات نے آپ کو عطا کی ہے توفیق، تو یقین کریں کہ اللہ رب العزت آپ کے اس پڑھے ہوئے درود پاک میں برکت ڈالے گا اور آپ کو مزید کثرت سے پڑھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے گا۔ تو یہ چیز جو ہے اکثر یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ ہم کتنی دفعہ روزانہ درود پاک پڑھیں، اور دوسرا سوال یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ جی ہم کون سا درود پاک پڑھیں۔ تو میں نے بارہا ویڈیوز کے اندر یہ مینشن کیا ہے کہ آپ کوئی بھی درود پاک کا صیغہ جو آسانی کے ساتھ، سہولت کے ساتھ آپ کی زبان پر جاری بھی ہو سکے اور ایزیلی آپ اس کو پڑھ بھی سکیں، بے شک ہزاروں کی تعداد میں پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں۔ تو درود پاک ہے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بڑا خوبصورت درود پاک ہے، درود و سلام دونوں اس کے اندر آ جاتے ہیں، اور آپ اس کو آسانی سے ہزاروں کی تعداد میں پڑھ بھی سکتے ہیں۔ تو یہ درود پاک جو ہے آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ درود رحمت بڑا آسان ہے درود پاک، آپ اس کو بھی اپنی روٹین کے اندر شامل کر سکتے ہیں۔ درود خضری بہت خوبصورت درود پاک ہے، آپ اس کو بھی اپنی روٹین کے اندر شامل کر سکتے ہیں۔ تو آپ کوئی بھی درود پاک کا صیغہ، بے شک درود ابراہیمی جو آپ آسانی سے پڑھ سکیں اور اپنی سہولت کے ساتھ جتنی توفیق ملتی ہے، جتنی آپ نیت کرتے ہیں، جتنی آپ اپنی محبت کا اظہار کر سکتے ہیں، اتنا درود پاک آپ روزانہ پڑھا کریں، لیکن بلا ناغہ روزانہ حاضری لگوایا کریں۔ اپنے اوپر یہ چیز لازم کر لیں کہ حضور کی بارگاہ میں ہماری حاضری روزانہ لگنی چاہیے۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ میرے دامن طلب کو ہے انہی کے در سے نسبت، کسی اور سے یہ رشتہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔